बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे। तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान बुशरा बीबी के साथ आज इस्लामाबाद आए, मुख्तलिफ अदालतों में पेश हुए। सबसे पहले वो इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में गए और फिर नैब की अदालत में, और उसके बाद फिर नैब में हुए। थोक के हिसाब से ज़मानतें मिल रही हैं। वो आज उनकी अबूरी जो ज़मानत थी उसमें 8 जून तक, 8 मुकदमात में 8 जून तक तोसी इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने कर दी है। बुशरा बीबी की ज़मानत जो है वो मंजूर हो गई है। नैब की जो अदालत है, एहतसाब अदालत, और वो भी आज पेश हुई थी, साथ ही आई थी सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम में। ख़बर यह है कि जो नैब में 2.5 से 3 घंटे जो आज उनको गुजारने पड़े। इमरान खान की हवाइयाँ उड़ी हुई थी। आज नैब के ऑफिस में उनको बुलाया गया था। जो ख़ास तौर पर जो केस है उसके ऊपर, जो अलकादर ट्रस्ट का, और ज़ाहिर 190 मिलियन पाउंड जो कि पाकिस्तानी रुपयों में 70 अरब रुपए बनता है, उसके ऊपर उनसे आज काफ़ी सवाल जवाब जो है वो किए गए हैं। और इन सवाल जवाब के दौरान कई मरतबा अब जो टीम JIT बनी हुई है, जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम, कई मरतबा जो है वो उनके क्या कह लें जी, उनके सवालों के सामने बेबस नज़र आए। कभी कहते थे पानी पिलाया जाए, कभी कहते थे जल्दी सवाल पूछें, मैंने वापस जाना है, और कभी कहते थे मुझे दोबारा ना बुलाया जाए, जो कुछ पूछना है आज ही पूछ लो। अपनी वो ज़्यादातर सेंस में, और किसी भी सवाल का उन्होंने कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया। बुशरा बीबी भी उनके साथ मौजूद थी। पहले तो उन्होंने कोशिश की कि वो नैब के ऑफिस में अपने स्टाफ के साथ और अपनी जो सिक्योरिटी है उसके साथ जाएं। वो नैब की टीम ने मना कर दिया। उन्होंने कहा नहीं, सिर्फ इमरान खान का ड्राइवर और बुशरा बीबी और इमरान खान ही अंदर आ सकते हैं, और कोई अंदर नहीं आएगा। तो उनकी जो बाकी सिक्योरिटी और स्टाफ था उसको बाहर ही रोक लिया गया। अब ये जो 190 मिलियन पाउंड यानी कि 70 अरब रुपए का जो स्कैंडल है अलकादर ट्रस्ट में, इसके ऊपर उनसे तकरीबन कोई 18 से 20 सवालनामा बाकायदा उनको दिया गया, और नैब के अफसरान ने जो है वो उनके साथ फिर सवाल जवाब किए। एक तो जो बरतानिया की NCA है, नेशनल क्राइम एजेंसी, उसके बारे में जब उनसे पूछा गया कि ये आपको जब ये पैसे आए उन्होंने भेजे तो उनके साथ जो ख़त किताबत हुई उसका बताएं। उस पर वो कहने लगे जी वो तो मुझे मालूम नहीं है, वो तो शहजाद अकबर को मालूम होगा, और NCA के साथ जो ख़त किताबत होती रही उसका रिकॉर्ड तो मेरे पास मौजूद नहीं है। तो वो ज़ाहिर या कबीना डिवीज़न के पास होगा या फिर जो है वो शहजाद अकबर के पास होगा, आप लोगों के पास होगा, नैब के पास मौजूद होगा। तो उन्होंने कहा जी आप हमारे पास तो मौजूद है ही है, ज़ाहिर हम नैब में बैठे हुए हैं, लेकिन आप वज़ीर आज़म थे, आपने की कबीना ने ये डिसीजन लिया तो आप बताएं। तो उन्होंने कहा जी डिसीजन का फिर मेरा डिसीजन तो नहीं था, इसमें पूरी कबीना शामिल थी, तो सब ने लिया, सबका डिसीजन था। तो उन्होंने फिर नैब वालों ने बोला जी फिर इसी वजह से हमने आपकी पूरी कबीना को भी बुलाया हुआ है। कभी असद उमर की पेशी है, कभी शेख रशीद की है, कभी इमराज सईद की है, सबको नोटिस उन्होंने कहा हमने जारी किए हुए हैं, आप अपने हवाले से जवाब दें। तो उन्होंने कहा जी मैं तो जो भी बोलूँगा वो सच ही बोलूँगा, मेरे पास तो जो इन्फॉर्मेशन है वो मैंने आपको बता दी। तो उन्होंने कहा कि आपके पास इन्फॉर्मेशन है तो सच और झूठ का पता तो फिर हम चला लेंगे, हम इसी काम के लिए बैठे हुए हैं। नैब के अफसरान ने कहा, बल्कि एक अफसर ने ये बात कही कि खान साहब आप का ये हम पता चला लेंगे कि आप झूठ बोल रहे हैं सच बोल रहे हैं। लेकिन ये किस तरह किया गया कि 28 करोड़ रुपए के तोहफे तहफ़ और अलकादा ट्रस्ट के नाम पे भी आपको मिल गए, जो फिर ज़मीन भी आपको मिल गई, और वहाँ पे जो यूनिवर्सिटी बनाने के अखराजात वो भी एक प्रॉपर्टी टाइकॉन ने वो बर्दाश्त किए, अभी तक वो सारा कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा जी ज़ाहिर जी जो डील हुई थी उसकी कबीना ने मंजूरी दी थी। वो अपने पे बात लेने को इमरान खान किसी सूरत में तैयार ही नहीं थे। वो बार बार कहते रहे कि देखिए वो ज़ाहिर है जी दोनों मुल्कों के ताल्लुकात होते हैं, वो लिफाफा बंद इसी वजह से था कि कहा गया था कि इसको खोलेंगे नहीं, तो वो यही चीज़ थी कि चलो हम ये पैसा आ जाए पाकिस्तान को वापस मिल जाए और हम इसको किसी अच्छे मकसद के लगाएं। वो आगे से उन्होंने वो रूहानियात शुरू कर दी। देखिए बुशरा बीबी बैठी हुई हैं, हमारा मकसद ये था कि पाकिस्तान में रूहानियत की बड़ी ज़रूरत है, रूहानी इल्म हो, और वो जनाब सारे का सारा। उन्होंने कहा जी हमें आपके नायब वालों ने बोला कि हमें आपके इस रूहानी इल्म पे कोई एतराज़ है ही नहीं। ठीक है जी आप करें वो सारा, लेकिन जो एक प्रोसेस होता है, जो पैसा ये आपने पाकिस्तान का पैसा है कौमी ख़जाने में जमा कराने की बजाय आपने इसके बदले में
یہ القادر ٹرسٹ بنا لیا اور آپ دونوں ٹرسٹی ہیں۔ انہوں نے جب کاغذات سامنے رکھے، انہوں نے کہا جی بشرا بی بی بھی ٹرسٹی ہیں، آپ بھی اس کے ٹرسٹی ہیں، تو یہ تو ذرا جواب دینا، تو آپ نے کسی اور کو کیوں ٹرسٹی نہیں بنایا؟ انہوں نے کہا جی اس کی بھی کبینہ نے منظور، یعنی کہ وہ ہر چیز کابینہ کے متھے میں لگا رہے تھے کہ میں تو ظاہر طور پرائم منسٹر تو نہیں کر سکتا تھا۔ تو انہوں نے کہا جی جب آپ نے جن لوگوں کو بتایا کہ آپ یہ کام کر رہے ہیں، جن لوگوں نے آپ کی مخالفت کی، خود شیریں مزاری نے، طارق بشیر چیمہ نے کہا کہ ہمیں لفافہ کھول کے دکھا دیں، تو وہ تو آپ نے کھول کے نہیں دکھایا۔ تو انہوں نے کہا جی وہ جھوٹ بولتے ہیں جی، وہ اپنے لوگوں پہ اعتبار کرنے کو وہ تیار نہیں تھے۔ پھر نیب ظاہر نیب کے آفس میں گئے تھے، تو نیب والوں نے ان سے پانی بھی ان کو دیا، پھر انہوں نے جوس مانگا، ان کو جوس دیا، جوس بیگم صاحبہ کو بھی دیا گیا، پانی بھی دیا گیا، بشرا بی بی کو بھی دیا گیا، ان کو بھی پانی دیا گیا، ٹھیک ہے۔ بار بار وہ جناب اس ساری صورتحال میں وہ کافی خوف زدہ سا تھے کہ جناب مجھے جانے دیں، میں نے جانا ہے، واپس جانا ہے۔ تو بہرحال انہوں نے سوالوں کے جواب دیے۔ پھر ان کی گاڑی خراب ہو گئی جس گاڑی پہ وہ آئے تھے، تو پھر جناب بابر روان کی بلٹ پروف گاڑی منگوائی گئی، اور پھر بابر روان نے کہا جی میں نے اندر جانا، ان کو بھی نیب نے اندر نہیں جانے دیا۔ تو گزار ہے وہ یہ سارا سلسلہ چلا، لیکن جو واقفان حال ہیں تو ان کا یہ کہنا ہے کہ خان صاحب کی جانب سے جو تسلی کرائی جانی تھی نیب کی، وہ اس میں کروانے میں ناکام رہے، کیونکہ بڑے ٹیکنیکل لیول کے سوالات تھے، اور اس میں کہ یہ کہ جناب 400-500 ارب روپے کا معاملہ، اور آپ اس کو الٹا 70 ارب روپے میں لپیٹ رہے ہیں، اپنا ٹرسٹ بنا رہے ہیں، خود ٹرسٹی بن رہے ہیں، تو کچھ تو ہوگا نا، کچھ چیزیں تو بتائیے نا۔ تو اس کے اوپر خان صاحب آتے نہیں تھے، وہ ہر چیز کیبنٹ پہ ڈالی جا رہے تھے، شہزاد اکبر پہ۔ انہوں نے کہا جی ہم نے شہزاد اکبر کا بھی پتہ کر لیا ہے، نیب والوں نے کہا ٹھیک ہے، وہ اس وقت معاون خصوصی احتساب تھے، مشیر احتساب تھے، لیکن یہ بات نہیں ہے کہ ہم ان کو پتہ نہیں ہے، ہمیں ان کا پتہ ہے، ہم ان کے بارے میں بھی انفارمیشن ہے، ان کا کیا کردار تھا، لیکن آپ وزیر اعظم تھے۔ اور پھر مفادات کا ٹکراؤ بھی تھا کہ آپ ٹرسٹ بناتے ہیں، اس وقت آپ وزیر اعظم تھے، ٹرسٹ بناتے ہیں تو ٹرسٹ بناتے وقت آپ نے مفادات کا ٹکراؤ ہی کیا نا، کہ اس کے ٹرسٹی بھی آپ خود بن گئے، اور یہ جب آپ خود ٹرسٹی بن گئے تو پھر یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہوا۔ انہوں نے کہا نہیں ایسی کوئی بات نہیں، ہم نے تو بہتری کے لیے کیا، ہم پاکستان کے یوتھ کو، اور پھر وہی لیکچر شروع کر دیا، میں نوجوان نسل کو راہ دکھانا چاہتا ہوں، نوجوان نسل بھٹکی ہوئی ہے، یہ ہے وہ ہے۔ وہ تو نظر آ رہا ہے بھٹکی ہوئی ہے خان صاحب، وہ تو آپ نے 9 مئی کو دکھا دیا کہ آپ کے زیر سایہ وہ بھٹک گئی ہے، اسی وجہ سے کبھی کسی پہ حملہ، کبھی کسی پہ حملہ، وہ تو نظر آ رہا ہے۔ تو پرابلم یہ ہے کہ جن چیزوں کے لیے ان کو بلایا گیا تھا، پریشانی یہاں تھی چہرے کے اوپر، ٹھیک ہے، اور وہ تھا نا بندہ تیاری کر کے آئے، نہیں، وہ اپنی زیادہ تر تکنیکی اور قانونی لیول کے سوالوں کے جواب انہوں نے سیاسی انداز میں دیے، پھر کہنے لگے جی میری لیگل ٹیم جواب دے گی۔ انہوں نے کہا نہیں جناب یہ الزام آپ پہ ہے، الزام آپ میرے وکلا جواب دے گا۔ انہوں نے کہا جی نہیں جناب یہ آپ کو دینا ہے، یہ سارا آپ سے متعلق ہے۔ تو وہ اس میں سے نکلنے کی کوشش جو ہے وہ کرتے رہے یہ سارے صورتحال میں۔ اب دیکھیں اس کے اوپر نائب آئندہ جو ہے وہ ان سے جو سوالات ہیں اس سے مطمئن ہوا یا نہیں ہوا، وہ تو اپنی جان چھڑا کر بھاگنے کے چکر میں تھے، لیکن اب ظاہر ہے وہ ریکارڈنگ ان کی ساری ہو گئی ہے، تو ابھی آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید جو انفارمیشن آئے گی اس کو آپ کے ساتھ شیئر کر لیں گے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔